अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा अर्तुगरुल गाज़ी के सीज़न 4 की एपिसोड नंबर 57 के बारे में। उम्मीद करता हूँ आप दोस्तों को आज का एपिसोड ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आपने पिछले एपिसोड में देखा होगा कि कोपैक शमसुद्दीन और उसके सिपाहियों को मार देता है, और आज के इस एपिसोड में जैसे ही कोपैक शमसुद्दीन और उसके सिपाहियों को मारकर वहां से रुखसत होता है कि इसी दौरान अर्तुगरुल साहब अपने सिपाहियों के हमरा पहुंच जाते हैं और पत्तों के ऊपर खून को लगे देखकर उन्हें यकीन हो जाता है कि ज़रूर इस जगह खून खराबा हुआ है, और फिर आगे बढ़ जाते हैं। इसी दौरान अर्तुगरुल साहब दरख्त से लटके शमसुद्दीन की लाश देख लेते हैं और पास ही दरख्त पर एक खत लगा हुआ होता है जिस पर लिखा होता है कि सुल्तान गयासुद्दीन की नाफरमानी और शहजादा अरसलान और उसकी माँ को कत्ल करने पर शमसुद्दीन का खून और उसकी ज़िंदगी लेना हलाल है। ये सुनकर सबका गुस्सा मजीद बढ़ जाता है। तो तुर्गुत कहता है कि वो कुत्ता अपने किए हुए नताइज से भागना चाहता है। तो अर्तुगरुल साहब कहते हैं कि वो मुसलसल अपने दुश्मनों को मार रहा है, अब अगली बारी सुल्तान गयासुद्दीन और उसकी माँ की होगी। तो बामसी कहता है कि वो चाहता क्या है, एक एक शहजादों को कत्ल करके वो इसे कहाँ तक लेकर जाएगा। तो अर्तुगरुल साहब कहते हैं कि उसकी कोशिश ये है कि वो खुद को सुल्तान बनाए, अगर हम उसे न रोक सके तो कोई और उसे नहीं रोक पाएगा। और फिर आखिर में कहते हैं कि कोपैक की गर्दन अब उड़ाना हम पर वाजिब हो गया है। और इधर काई कबीले में हाइमा खातून और हलीमा कपड़ों को तरतीब दे रही होती हैं। तो हलीमा कहती है कि असलहान की हालत मेरे दिमाग पर सवार है, वो सुगूत की जानिब हिजरत करने पर बहुत ज़्यादा परेशान है। मुझे डर है कि ऐसा ना हो कि ये दोनों कबाइल के इख्तिलाफ की वजह बने। तो हाइमा खातून कहती है कि असलहान ने अपने कबीले के लिए बहुत सी कुर्बानियाँ दी हैं, उसने किसी को भी अपने कबीले पर कब्जा करने नहीं दिया। अब उसे डर है कि सुगूत में कोपैक की वजह से हमारे ऊपर बुरे दिन ना आ जाए। और फिर कहती हैं कि तुम उसे इत्मीनान दिलाओ कि हम कोपैक की डर की वजह से अपने मकसद से पीछे नहीं हट सकते, हम अपने हालात और दुश्मनियों के डर की वजह से किसी के कदमों में नहीं गिर सकते। और इधर जंगल में अर्तुगरुल साहब बिल आखिर जख्मी अरसलान के पास पहुंच जाते हैं, खैरियत पूछते हैं। तो अब्दुर्रहमान कहता है कि उसने शहजादे के अंदर बुरी तरह से खंजर घोंपा है। तो अर्तुगरुल साहब आबदीदा होकर उसे सब्र और हौसला देते हैं, और फिर वो दर्द के आलम में एक अंगूठी अर्तुगरुल साहब को दिखाकर कहता है कि ये मेरे बाबा सुल्तान अलाउद्दीन के कुबात का विरसा है, ये रियासत की अंगूठी है, अब तुर्क कबाइल को किसी और के साथ इकट्ठा होना होगा, ये अंगूठी उन्हीं की मिल्कियत होनी चाहिए जो इसका हक रखते हैं। तो अर्तुगरुल साहब जैसे ही उसके हाथ से वो अंगूठी लेते हैं तो अगला ही लम्हा सबके लिए एक दर्दनाक मंजर बन जाता है, जब अरसलान की ज़बान पर कलमा शहादत का विर्द जारी हो जाता है। सब ये देखकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। और फिर शहजादे अरसलान की गर्दन एक जानिब मुड़ जाती है, जो इस बात को जाहिर करती है कि आज एक और मासूम और बेगुनाह रूह उन गद्दारों के हत्थों चढ़ गई। आखिर में अर्तुगरुल साहब कहते हैं कि शहजादे को महल में पहुंचा दो ताकि सुल्तान गयासुद्दीन देख ले कि उन्होंने उनके भाई के साथ क्या किया। अर्तुगरुल साहब और उनके जानेबाज उन गद्दारों के लिए अपने दिल में गुस्सा और इंतकाम एक बार फिर भर लेते हैं। तो अर्तुगरुल साहब कहते हैं कि उन जलीलों ने एक शाही फर्द को कैसे बेरहमी से मारा है, ये सब हमारी रियासत के लिए अच्छी बात नहीं है, मेरी नज़र में रियासत ख़त्म हो गई है। और फिर सिपाही उसे उठाकर ले जाते हैं। और इधर दुमरुल आर्तुग भाई को कहता है कि बेल्जिक का गवर्नर यहाँ दौरे पर आया है और वो गुलाब साहब से बात कर रहा है। ये सुनकर आर्तुग भाई दंग रह जाते हैं और सीधे उसकी तरफ चले जाते हैं। और इधर काई कबीले में असलहान तुर्गुत से कहती है कि हम यहाँ अभी काई कबीले में आबाद हुए हैं और हमें यहाँ मजीद मुरतब होने में थोड़ा वक्त लगेगा। मेरी तजवीज़ है कि हम अर्तुगरुल साहब से मिलें और उन्हें अपने खदशात से आगाह करें। तो तुर्गुत कहता है कि असलहान, हम पहले भी इस पर बात कर चुके हैं, अब दोबारा इस पर शुरू मत हो जाना। तो असलहान कहती है कि मैं तो अपने कबीले की बेहतरी के लिए कर रही हूँ, आप ये क्यों नहीं समझते। सुल्तान के मरने के बाद अब अर्तुगरुल साहब अकेले रह गए हैं, कोपैक ने तमाम ताकत अपने हाथ में ले ली है, हम उससे कैसे निपटेंगे। और फिर आखिर में कहती है कि मैंने सरदारों से भी बात की है, वो भी इस हिजरत के हक में नहीं है। तो तुर्गुत कहता है कि क्या मैंने तुम्हें नहीं कहा था कि सरदारी वाले काम में दखल अंदाजी मत करना, इस कबीले की हिफाजत करना मेरा काम है। और फिर आखिर में कहते हैं कि तुमने अपनी हद को पार कर दिया है, अब ये मामला यहीं और इसी वक्त ख़त्म हो गया है। और ये कहकर खेमे से बाहर निकल जाते हैं। और इधर कराजैसर किले में गुनाल्ब और गवर्नर आपस में बातें कर रहे होते हैं। तो गुनाल्ब कहता है कि आपके ताउन का शुक्रिया। तो गवर्नर कहता है कि हमारे अमन मुआहदे के एजाज़ में ये मेरी तरफ से एक छोटा सा इजहार है। कि इतने में आर्तुग भाई कमाल की एंट्री मारते हैं। तो गुनाल्ब उन्हें देख कर कहता है कि आप क्या कर रहे हैं, क्या आपको मालूम नहीं कि इजाज़त लेकर अंदर आते हैं। तो आर्तुग भाई कहते हैं कि अर्तुगरुल साहब के होते हुए गवर्नर का इस्तकबाल करना क्या आपका काम है। तो गुनाल्ब कहता है कि रियासत के हुक्म पर एक अमन मुआहदे पर दस्तखत होने वाले हैं, मुझे ज़ाती तौर पर मुज़ाकिरात और गुफ्तगू करने का कहा गया
ہے۔ تو ارطغرل بھائی کے پوچھنے پر وہ کہتا ہے کہ یہ دونوں ریاستوں کے مابین ثبوت کا مسئلہ حل کرنے کے بارے میں ہے۔ تو گورنر کہتا ہے کہ مطلب یہ ہے کہ ثبوت ہمیں دے دیا جائے گا اور بدلے میں ان زمینوں پر امن قائم کیا جائے گا۔ تو ارطغرل بھائی کہتے ہیں کہ مرحوم سلطان علاء الدین کے حکم پر باضابطہ ارطغرل صاحب کو ثبوت عطا کیا گیا ہے، ان کا حکم نامہ منسوخ نہیں ہو سکتا اور ارطغرل صاحب کی غیر موجودگی میں کوئی قانون جاری نہیں ہو سکتا۔ تو گورنر کہتا ہے کہ اگر آپ نے ہمارے کہنے پر عمل نہ کیا تو یقیناً آپ جس عمل کی کوشش میں ہیں وہ بھی نہیں ہو سکتا۔ مگر ارطغرل بھائی ان دونوں کی اچھی خاصی چترول کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے۔ تو آخر میں گنالپ اس معاہدے کو گورنر کے سامنے پیش کر دیتا ہے تاکہ اس پر دستخط کیے جا سکیں۔ تو ارطغرل بھائی جٹ سے اس پر اپنا ہاتھ رکھ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس پر دستخط نہیں ہوں گے، ایسا کرنے کی طاقت نہ تو کوپیک میں ہے اور نہ ہی کسی اور میں۔ اگر سلطان مر گئے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان کا فرمان بھی مر گیا ہے۔ اور ادھر کونیا کے محل میں سپاہی ارسلان کی لاش کو لے آتے ہیں۔ غیاث الدین یہ دیکھ کر دنگ رہ جاتا ہے۔ اسی دوران مہپری خاتون بھی اپنے انداز میں اندر آ جاتی ہے۔ تو غیاث الدین کہتا ہے کہ میرے بھائی کو کس نے مارا؟ تو سپاہی کہتے ہیں کہ ہمیں اس بارے میں کچھ نہیں پتا، البتہ ارطغرل صاحب کے سپاہی ان کی میت کو لائے ہیں اور پھر ایک خط سلطان کو پکڑا دیتے ہیں۔ تو سلطان وہ خط پڑھتے ہیں جس میں کچھ یوں لکھا ہوتا ہے کہ پہلے ہماری ریاست پر غداری کا سایہ پڑ گیا تھا اور اب آپ کی سلطنت ایک شہزادے کے خون سے رنگی ہے جس کو تخت کا وارث بنایا گیا تھا۔ ایسا نہیں چلے گا سلطان، صرف آپ ہی اسے روک سکتے ہیں۔ یہ پڑھ کر سلطان بہت زیادہ تیش میں آ جاتے ہیں اور مہپری خاتون کی طرف دیکھتے ہیں۔ تو مہپری خاتون کہتی ہے کہ یہ ہماری ریاست کے لیے فائدے میں تھا، اللہ ان کے گناہ معاف فرمائے۔ تو غیاث الدین اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے کہ امی جان کو فوراً کمرے میں لے جاؤ، میری اجازت سے یہ کمرے سے نہیں نکلیں گی۔ اور ادھر کراجیسر قلعے میں ارطغرل صاحب اپنے سپاہیوں کے ساتھ آ جاتے ہیں جہاں پر گنالپ اور گورنر آپس میں باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ارطغرل صاحب آتے ہی کہتے ہیں کہ یہ کیسے شرم کی بات ہے، آپ میرے علم میں لائے بغیر امن معاہدے پر دستخط کرنے والے ہیں، اور وہ بھی اس بدماش کے ساتھ جسے میں نے اپنے پاؤں تلے رودنے کا وعدہ کیا تھا۔ تو گنالپ کہتا ہے کہ ریاست کے لیے امن معاہدے پر دستخط کرنے ہوں گے اور وہ بھی اس شرط کے ساتھ کہ یہ اپنے محصولات دیتے رہیں گے اور اس کے بدلے میں بیلجی کے گورنر کو سگوت کی ملکیت دے دی جائے گی۔ تو ارطغرل صاحب کہتے ہیں کہ سگوت سلطان کے فرمان پر مجھے دیا گیا ہے، میرا اور میرے سپاہیوں کا خون بہائے بغیر یہ مجھ سے کوئی نہیں لے سکتا۔ آخر میں گنالپ معاہدہ اٹھا کر کہتا ہے کہ اگر سردار اعلیٰ ریاست کے حکم کی تعمیل پر رضامند نہیں ہے پھر میں اس معاملے کو حل کروں گا، اور پھر وہی معاہدہ گورنر کی طرف بڑھاتا ہے۔ تو ارطغرل صاحب جھٹ سے اپنی تلوار کا وار کر کے اس معاہدے کے 2 ٹکڑے کر دیتا ہے۔ سپاہی ارطغرل صاحب پر وار کرتا ہے مگر ارطغرل صاحب کے سپاہی اسے وہیں روک دیتے ہیں اور پھر ارطغرل صاحب کہتے ہیں کہ جس کو بھی ثبوت چاہیے وہ مجھ سے آ کر لے لے۔ تو گورنر ڈرے ہوئے انداز میں گنالپ کو کہتا ہے کہ میں یہاں آپ کی درخواست پر امن معاہدہ کرنے آیا تھا، پر مجھے تو پتہ چل گیا کہ آپ خود ہی اس بات پر متفق نہیں ہے۔ یہ کہہ کر وہ گنالپ کی طرف بڑھتا ہے مگر ارطغرل صاحب اسے فوراً مکہ مار کر دوبارہ سے بٹھا دیتے ہیں اور اس کی گردن پر اپنی تلوار رکھ دیتے ہیں۔ تو گورنر کہتا ہے کہ کیا تم نے مجھے پھنسانے کے لیے یہاں بلایا تھا؟ کیا آپ میرے بیٹے کی طرح میری بھی جان لینے والے ہیں؟ ہمارے شہنشاہ تم سے اس کی بھاری قیمت وصول کریں گے۔ تو گنالپ بھی گورنر کے سر پر بہت کچھ بولتا ہے۔ تو ارطغرل صاحب کہتے ہیں کہ اس نے آرس کے ساتھ مل کر ہمیں جال میں پھنسایا، اس نے تیتان کو سپاہی مہیا کر کے ہمارے سپاہیوں کو ناجائز قتل کیا۔ خیر اس کی ساری چالیں اور غداری کے بارے میں انہیں بتا دیتا ہے اور کہتے ہیں کہ اب اس نے اپنی نظر ثبوت پر رکھ لی ہے، میں ثبوت کے لیے اپنے قبائل کو 2 حصے میں تقسیم کر دوں گا اور پھر اس کے ہمراہ ثبوت کا جائزہ لوں گا اور پھر چودار قبیلہ اور کئی قبیلے ثبوت میں آباد ہوں گے۔ تو گنالپ کہتا ہے کہ میں یہ نہیں ہونے دوں گا۔ تو ارطغرل صاحب کہتے ہیں کہ اس صورت میں تمہیں بھی کچل دوں گا۔ تم چھپ کر میرے پیچھے گئے اور میرا تعاقب کیا اور اب میرے عمل میں لائے بغیر امن معاہدے پر دستخط کرنے چلے آئے، اور پھر اس سے کہتے ہیں کہ جب تک تمہیں میری اطاعت کرنے نہ آ جائے تب تک تم زندان میں قید ہوگے۔ تو گنالپ جھٹ سے اپنی تلوار نکال کر ارطغرل صاحب کو دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کی اطاعت کروں گا، اب میں خود کو آپ کے حوالے کر کے اپنے پاؤں پر چل کر زندان میں جا رہا ہوں۔ تو گورنر کریتھیوس کہتا ہے کہ ارطغرل صاحب تم نے جنگ شروع کر دی ہے، ثبوت تمہارے ہی خون میں ڈوبے گا۔ تو ارطغرل صاحب کہتے ہیں کہ مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ میرے دشمنوں نے اپنا انتخاب خود کر لیا ہے، اب مبارک جدوجہد کا وقت آ گیا ہے، اور پھر اپنے سپاہیوں سے کہتے ہیں کہ اس آدمی کو میرے قلعے سے نکال کر باہر پھینک دو۔ یہ سن کر سپاہی اسے لے جاتے ہیں اور اس کے جاتے ہی گنالپ بھی باہر چلا جاتا ہے۔ تو ناظرین یہاں پر آج کے اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ دوستوں کو آج کا ایپیسوڈ ضرور پسند آیا ہوگا۔ اپنی قیمتی رائے ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور دیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔